बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अवैस अपने आप को अहले दुनिया से छुपाने के लिए निहायत खस्ता हाल रहते थे। अक्सर बदन ढांपने के लिए पूरा कपड़ा तक न होता था। लोग नंगा बदन देखकर कपड़ा ओढ़ देते थे। उनकी ज़ाहिरी हालत पर बेबसर अवाम उनका मजाक उड़ाते और उन्हें परेशान करते, लेकिन अहले नज़र की निगाहों से वो न छुप सके। उनकी शमीम रूहानियत अहले दिल लोगों को दूर दूर से खींचकर बुलाती थी। एक साहिब दिल ताबी हरम बिन हयान और अवैस की मुलाकात का पुरतासीर वाक़या खुद हरम बिन हयान की ज़बान से सुनने के काबिल है। उनका बयान है कि मैं अवैस करनी की ज़ियारत की तमन्ना में कूफा गया और तलाश करते करते फरात के किनारे पहुंचा। वहां देखा कि एक शख्स तन्हा बैठा निस्फ़ नहार के वक्त वज़ू कर रहा है और कपड़े धो रहा है। मैं अवैस के औसाफ सुन चुका था, इसलिए फौरन पहचान गया। वो फरबा अंदाम थे, रंग गंदम गूं था, बदन पर बाल ज्यादा थे, सर मुंडा हुआ था, दाढ़ी घनी थी, बदन पर एक सूफ का अजार और एक सूफ की चादर थी। चेहरा बहुत बड़ा और मुहीब था। करीब पहुंचकर मैंने सलाम किया। अवैस ने जवाब दिया और मेरी तरफ देखकर कहा, खुदा तुमको जिंदा रखे। मैंने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। उन्होंने मुसाफा करने से इनकार किया और फिर कहा, खुदा तुमको जिंदा रखे। मैंने कहा, अवैस तुम पर खुदा रहमत नाजिल करे और तुम्हारी मगफिरत फरमाए। तुम्हारा क्या हाल है? गायत मोहब्बत में उनकी ज़ाहिरी हालत पर मेरे आंसू निकल आए। मुझे रोता देखकर वो भी रोने लगे और मुझसे फरमाया, हरम बिन हयान खुदा तुम पर रहम करे। मेरे भाई तुम कैसे हो? तुमको मेरा पता किसने बताया? मैंने कहा, खुदा ने। हरम बिन हयान कहते हैं कि इससे पहले ना कभी मैंने उनको देखा था और ना उन्होंने मुझे देखा था। इसलिए मैंने उनसे पूछा, आपने मेरा और मेरे बाप का नाम कैसे जान लिया? खुदा की कसम, आज से पहले कभी मैंने आपको न देखा था। फरमाया, अलीम खबीर ने मुझे बताया, जब तुम्हारे नफ्स ने मेरे नफ्स से बातें की, उसी वक्त मेरी रूह ने तुम्हारी रूह को पहचान लिया। जिंदा और चलते फिरते लोगों की तरह रूहों की भी जान होती है। मोमिनीन कहा कभी आपस में ना मिले हों और इनमें कोई तारुफ ना हो और ना उनको एक दूसरे से बातें करने का इत्तेफाक हुआ हो, फिर भी वो सब एक दूसरे को पहचानते हैं और खुदा की रूह के वसीले से बातें करते हैं, ख्वाह वो एक दूसरे से कितने ही दूर क्यों ना हो। मैंने दरख्वास्त की कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस सुनाइए कि मैं आपकी ज़बान से सुनकर उसको याद कर लूं। फरमाया, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाया और ना ही आपकी सोहबत से बहरावर हुआ। अलबत्ता आपके देखने वालों को देखा और तुम लोगों की तरह मुझे भी आपकी हदीसें पहुंची हैं, लेकिन मैं अपने लिए दरवाज़ा खोलना नहीं चाहता कि मुहद्दिस, काजी या मुफ्ती बनूं। हरम बिन हयान, मुझे खुद अपने नफ्स के बहुत से काम हैं। ये जवाब सुनकर मैंने अर्ज किया कि फिर कुरान ही कुछ आया सुना दीजिए। मुझे आपकी ज़बान से कुरान सुनने की ख्वाहिश है। मैं खुदा के लिए आपको महबूब रखता हूँ। मेरे लिए दुआ फरमाइए और कुछ वसीयतें कीजिए ताकि मैं उनको हमेशा याद रखूं। मेरी दरख्वास्त सुनकर मेरा हाथ पकड़ लिया और औज़ बिल्लाह पढ़कर चीख मारकर रोने लगे और फरमाया, मेरे रब का जिक्र बुलंद है, सबसे ज्यादा हक उसका कौल है, सबसे ज्यादा सच्ची बात उसकी बात है, सबसे ज्यादा अच्छा कलाम उसका कलाम है। ये कलमात फरमाकर मा खलकना सम्वात वल अर्ज़ से होल अजीज़ुर रहीम तक तिलावत करके चीख मारकर ऐसे खामोश हुए कि मैं समझा बेहोश हो गए। फिर मुझसे फरमाया, हरम बिन हयान, तुम्हारे बाप मर चुके, अनकरीब तुमको भी मरना है। अबू हयान मर चुके, उनके लिए या जन्नत है या दोज़ख। इब्ने हयान, आदम मर गए, हवा मर गई। इब्ने हयान, नूह और इब्राहिम खलीलुर रहमान मर गए। इब्ने हयान, मूसा नजीर रहमान मर गए। इब्ने हयान, दाऊद खलीफातुर रहमान मर गए।
ابن حیان محمد رسول الرحمان مر گئے۔ ابن حیان ابو بکر خلیفۃ المسلمین مر گئے۔ ابن حیان میرے بھائی عمر بن خطاب مر گئے۔ یہ کہہ کر عمر کا نعرہ لگایا اور ان کے لیے رحمت کی دعا کی۔ حضرت عمر فاروق اس وقت تک زندہ تھے اور ان کی خلافت کا آخری زمانہ تھا۔ لو تو تم کو معلوم ہو جائے گا کہ ہمارا تمہارا شمار مردوں ہی میں ہے۔ ہونے والی بات ہو چکی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا اور چند مختصر دعائیں پڑھ کر کہا، حرم بن حیان، کتاب اللہ صلح امت کی ملاقات اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام میری وصیت ہے۔ میں نے اپنی خبر موت دے دی اور تمہاری خبر موت دی۔ آئندہ ہمیشہ موت کو یاد رکھنا اور ایک لمحے کے لیے بھی اس سے غافل نہ ہونا۔ واپس جا کر اپنی قوم کو ڈرانا اور اپنے ہم مذہبوں کو نصیحت کرنا اور اپنے نفس کے لیے کوشش کرنا۔ خبردار، جماعت کا ساتھ نہ چھوڑنا۔ ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں تمہارا دین چھوٹ جائے اور قیامت میں تم کو آتش دوزخ کا سامنا ہو۔ پھر فرمایا، خدایا اس شخص کا گمان ہے کہ وہ تیرے لیے مجھ سے محبت کرتا ہے اور تیرے لیے مجھ سے ملاقات کی، اس لیے خدایا جنت میں اس کا چہرہ مجھے پہچوانا اور اپنے گھر دارالسلام میں مجھے اس سے ملانا۔ وہ دنیا میں جہاں کہیں بھی رہے اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اس کی کھیتی باڑی کو اس کے قبضے میں رہنے دے، اس کو تھوڑی دنیا پر خوش رکھ اور دنیا سے تو نے جو حصہ اس کو دیا ہے وہ اس کے لیے آسان کر اور اپنا عطا یا اس نعمتوں پر اس کو شاکر بنا اور اس کو جزائے خیر دے۔ یہ دعائیں دے کر مجھ سے خطاب فرمایا کہ حرم بن حیان، اب میں تم کو خدا کے سپرد کرتا ہوں۔ اچھا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب میں تم کو آج سے نہ دیکھوں۔ میں شہرت ناپسند کرتا ہوں اور تنہائی غم میں مبتلا رہوں گا، اس لیے آئندہ نہ تم مجھ سے پوچھنا اور نہ تلاش کرنا۔ تمہاری یاد میرے دل میں ہمیشہ رہے گی، لیکن اس کے بعد نہ میں تم کو دیکھوں گا اور نہ تم مجھے دیکھ سکو گے۔ مجھے یاد کرتے رہنا اور میرے لیے دعائے خیر کرنا۔ میں بھی انشاءاللہ تم کو یاد اور تمہارے لیے دعائے خیر کرتا رہوں گا۔ یہ کہہ کر وہ ایک سمت چلے، میں بھی ساتھ ہو لیا کہ ایک ہی ساتھ اور ساتھ ہو جائے، لیکن اس پر بھی وہ راضی نہ ہوئے اور ہم دونوں روتے ہوئے ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ میں حد نظر تک دیکھتا رہا، وہ ایک گلی میں چلے گئے۔ اس کے بعد میں نے ان کو بہت تلاش کیا اور لوگوں سے پوچھا، لیکن کسی سے کچھ سراغ نہ ملا۔ خدا ان پر رحمت نازل کرے اور ان کی مغفرت فرمائے۔ اس ملاقات کے بعد سے کوئی ہفتہ ایسا نہیں جاتا کہ میں ان کو ایک دو مرتبہ خواب میں نہ دیکھتا ہوں۔